हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हदीस की किताब में एक दुआ है, अगर इंसान ये दुआ पढ़ ले, जितने भी अल्लाह के नेक बंदे गुजरे हैं, जो उन्होंने दुआएं की हैं, वो अल्लाह ताला इसको अता फरमाते हैं। और ख़ास तौर पे काबतुल्लाह पे पहली नज़र पड़े या किसी भी ख़ास रात या ख़ास लम्हे में इंसान को दुआ की तौफीक मिले तो इस दुआ को बार बार पढ़े। इस दुआ के पढ़ने से अल्लाह ताला वो सब नेमतें दे देते हैं जो अल्लाह के नेक बंदों ने अल्लाह से मांगी हैं। चाहे मेराज में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआ मांगी, या बद्र उहद के अंदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआएं मांगी, या काबतुल्लाह के सामने खड़े होकर, या हर रात और लम्हे में नबी अलैहिस्सलाम ने जो दुआएं मांगी हैं वो इंसान को मिल जाएंगी। और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हो, या हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और तमाम सहाबा अहले बैत ने जो दुआएं की हैं, वो दुआएं इस दुआ पढ़ने वाले को अल्लाह ताला अता फरमा देंगे, इसकी दुआओं में तासीर पैदा कर देंगे। अब इंसान कहता है मुझे वो इसमें आज़म मिल जाए कि जिसको पढ़ के वली दुआ करते थे रद्द नहीं होती थी, तो मुझे वो मिल जाए तो मैं उस तरह दुआ करूँगा। तो ये दुआ है जो अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने जो दुआएं मांगी, या मारूफ करखी रहमतुल्लाह अलैह ने जो दुआएं मांगी, दाऊद ताई रहमतुल्लाह अलैह ने, मुईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह ने, या जितने औलिया अल्लाह गुजरे हैं और आज तक अल्लाह के नेक बंदे जो दुआएं करते हैं, हमें नहीं पता कोई क्या दुआ करता है, हर एक की दुआ की अपनी गहराई है और अपना उसका मांगने का अंदाज है। लेकिन मुस्तदरक हाकिम हदीस की एक बड़ी किताब है, उस किताब के अंदर ये दुआ मौजूद है और जो बाकायदा तौर पे उम्मत मुसलमा को सिखाई गई है। अब आप ये देखिए कि हदीस की एक बड़ी किताब में अल्फाज आ गए, दुआ आ गई और उसकी जामियत का पता चल गया कि इस अंदाज में जो दुआ की जाएगी तो अब एक चीज नहीं मिलेगी, सब नेमतें आपको मिल जाएंगी, लेकिन आप सिर्फ मांगने को और इसको पढ़ने को अपना जुज बनाएं जिंदगी का। अब अल्फाज तो बहुत आसान हैं, बहुत ही सहल अल्फाज हैं। अब इंसान दुआ कैसे करे? फरमाया कि इन अल्फाज के साथ दुआ की जाए तो अल्लाह ताला इसकी जिंदगी में वो सारी मुरादें पूरी कर देता है जो नेक लोग मांगते गए। फिर हर एक का मुख्तलिफ मांगने का, अब आप खुद सोचिए, 6 घंटे अरफात के मैदान में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ एक दिन 6 घंटे दुआ की है। बदर के दिन रात में पूरी रात आपने सजदे में दुआएं की हैं। फिर 2 जो है रकात पढ़ के पूरी रात दुआ करते थे। बल्कि मुझे एक बुजुर्ग बताने लगे मक्का मुकरमा में कि हज़रत कारी फतेह मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह इस दौर के लोग हैं, अभी चंद ज़्यादा पुराने नहीं, निसफ सदी गुजरी होगी उनको। तो पहले वलियों के क्या करामात होंगी कि ये काबतुल्लाह के सामने जो है फजर पढ़ के तवाफ़ करने के बाद बैठ गए और इशराक दुआ करते रहे, इशराक पढ़ी, फिर हाथ उठाए दुआ करनी शुरू की, काबा सामने था, ज़ोहर हो गई, फिर ज़ोहर की नमाज़ पढ़ी, फिर उसके बाद आपने जो है हाथ उठा के दुआ करनी शुरू की, असर हो गई, फिर असर की नमाज पढ़ने के बाद फिर हाथ उठा के दुआ की और करते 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 यूं मगरिब हो गई। मगरिब के बाद फिर नवाफिल पढ़ के फिर दुआ शुरू की, इशा हो गई। यानी फजर से इशा तक काबे के सामने दुआएं कर रहे हैं। ये इस उम्मत का एक आदमी है जिससे अल्लाह ने कुरान की खिदमत ली और दुनिया में उनका नाम है और मदीना मुनव्वरा बकी में कब्र है उनकी। तो हमारे ऐसे बुजुर्ग अकाबिर इस दौर के हैं तो 200, 300, 500, 1000, 1200 साल पहले, 1400 साल पहले वालों की क्या अंदाज होंगे, क्या उनका कैफियत होंगी और क्या क्या उन्होंने मांगा होगा।
تو اب وہ ساری جملہ نعمتیں جو انہوں نے دعائیں کی ہیں وہ آپ کو مل سکتی ہیں اگر آپ یہ دعا مستدرک حاکم کی پڑھیں، اور دعا کے الفاظ یہ ہیں: اللہم آتنی افضل ما تؤتی عبادک الصالحین۔ اب اتنی آسان دعا، اللہم آتنی، اے اللہ مجھے وہ عطا کر دے، افضل ما تؤتی عبادک الصالحین، جو تجھ سے مانگا تیرے نیک بندوں نے اور تو نے ان کو عطا کیا، مجھے وہ سب عطا کر دے۔ اب اللہ کے نیک بندے، معراج کی رات یہی تو کہا گیا تھا، یہ عبادک الصالحین معراج کی رات ہی کا تو عمل ہے، اور یہ دعا اللہ تعالیٰ نے ہمیں سکھائی کہ جتنے نیک لوگوں نے جو مانگا ہے وہ آپ کو مل سکتا ہے۔ اب آپ مانگنے والے تو بنے، آپ کم سے کم یہ دعا تو پڑھنے والے بن جائیں۔ آپ سارے پڑھیں اس کو: اللہم آتنی افضل ما تؤتی عبادک الصالحین۔ یاد ہو گئی نا؟ اب اتنی آسان دعا، اور تاثیر اور طاقت کتنی کہ جو جس نیک بندے نے مانگا ہے، اللہ کے ولی نے مانگا ہے۔ اب نبی سارے پہلے ولی بھی ہیں، نبی بھی ہیں، سارے صحابہ ولی ہیں، صحابیت کے درجے میں بھی ہیں۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ اسی طرح جو ہے سارے اولیاء، جو نیک بندہ ہے دعائیں کرتا ہے، اجتماعی انفرادی دعائیں ہوتی ہیں، ساروں کا حصہ آپ کو مل جاتا ہے۔ آپ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ اس دعا کو 100 مرتبہ روز پڑھ لیا کریں، پھر آپ پڑھ کے دعا کر لیں، جو جو آپ کی زندگی میں ضروریات ہیں اللہ ساری پوری کرے گا، پھر اس جہاں کی بھی اس جہاں کی بھی۔ یہ نہیں کہ آپ کو خالی دنیا میں گاڑی مل جائے یا گھر مل جائے یا روٹی مل جائے یا کپڑا مل جائے، ایمان پر خاتمہ بھی تو چاہیے، قبر کے عذاب سے بھی تو بچنا ہے، اولاد کو بھی اللہ کے دین پہ اللہ جاری و ساری کر دے۔ یہ نہیں کہ آپ کو دولت مل گئی، بعض لوگ مانگتے ہیں دولت مل گئی لیکن اولاد خراب ہو گئی، اچھا موت ایمان کی نہیں آئی اور آخرت خراب ہو گئی۔ اس دعا میں ہے سب کچھ جو ولی مانگتے تھے آپ کو ملے گا، اللہ کے نیک بندوں نے مانگا، یعنی آپ کی ذات بھی، آپ کا گھرانہ بھی، آپ کا یہ جہاں بھی اور وہ جہاں بھی اس دعا کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ آپ اس کو جتنا زیادہ پڑھ سکیں۔ جب خاص راتیں آئیں نا، جیسے معراج کی، شب برات کی، رمضان کی راتیں ہیں، ربیع الاول کی راتیں ہیں، محرم کی راتیں، ذی الحج کی راتیں، تو اس رات میں آپ اس کو کوشش کیا کریں 313 بار پڑھیں اور پڑھ کے دعا کر لیں۔ جو ولیوں نے، نبیوں نے، صحابہ نے مانگا وہ سب آپ کو ملے گا۔ پھر اس 313 بار پڑھ کے دعا کریں۔ رمضان میں روز کوشش کریں 100 مرتبہ تو کم سے کم پڑھیں، آپ زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں، جتنا زیادہ پڑھیں گے، چلتے پھرتے پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو وہ ساری نعمتیں عطا فرمائے گا۔ آپ اتحیات میں جب ربنا آتنا پڑھتے ہیں تو وہاں بھی اس کے بعد یہ پڑھ لیں، اور آپ اسی طرح جو ہے جہاں کوئی بھی خاص لمحہ آئے، جیسے امام خطبہ دیتا ہے جمعہ کا، 2 خطبوں کے درمیان وہ بیٹھتا ہے تو آپ فوراً یہ پڑھ لیں: اللہم آتینی افضل ما تؤتی عبادک الصالحین۔ شارٹ میں سب کچھ آپ نے مانگ لیا، تو اقامت ہو رہی ہے، آپ فوراً یہ پڑھ لیں، دعائیں قبول ہوتی ہیں اس وقت۔ جمعہ کے دن عصر کے بعد یہ پڑھ لیں 100 بار۔ آپ کی ہفتے میں ایک بار بھی پڑھیں نا، جمعہ کے دن عصر کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ مرغا اذان جب دیتا ہے، بولتا ہے، اس وقت فرشتے اتر رہے ہوتے ہیں، وہ دیکھتا ہے، یہ ایک بار پڑھ لیں قبول ہو جائیں گی۔ 27ویں رات ملتی ہے، افطاری کا وقت ہے، افطاری کے وقت آپ خالی ایک یہ دعا بھی پڑھ لینا،
اللہم آتینی افضل ما توتی عبادک الصالحین، ہاتھ نہ بھی اٹھائیں، فوراً آپ کو وہ سب مل جائے گا جو ولیوں نے مانگا، انشاءاللہ آپ کی زندگی خوشحال ہو جائے گی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔